वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग टुडे और अभी हमारा सेगमेंट है टुडे रॉक का। और हेडलाइन सुनने से पहले जब हम ब्रेक पे गए तो मैंने आपको बताया था कि जनाब आज स्टार्स के हवाले से बताना है, तो जो जो लोग अपने सितारों का हाल, किस्मत की चाल और सितारों का हाल जानना चाहते हैं। अच्छा, ये नहीं होता कि ये बिल्कुल जो है वो हकीकत है, सच है। ये सितारों की चाल, जाहिरी बात है कि सितारे जो हैं वो अपने मदार में गर्दिश कर रहे हैं। इनकी प्लानिटरी पोजीशन कंडीशन क्या होती है, कहाँ ये बिलोंग कर रहे हैं, कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, ये बहुत मायने रखती है। आपका स्टार जो है वो कहाँ पे स्टैंड कर रहा है, इस वक्त में आपकी प्लानिटरी कंडीशन क्या है, उस हवाले से जो है वो माहिर इल्मुल अदाद, माहिर इल्म फल्कियात, माहिर इल्म रूहानियात, ये जो भी लोग होते हैं ये प्रॉपर, या माहिर इल्म एस्ट्रोलॉजर, ये जो होते हैं क्या कहते हैं टैरो कार्ड रीडर्स जो होते हैं, ये इससे रीड करके जो है वो प्रॉपर आपको बताते हैं कि आपके स्टार की कंडीशन क्या है, आपकी जॉब के मामलात कैसे जा रहे हैं, आपकी जो है वो लव साइंस कैसे जा रहे हैं, आपकी शादी में जो है वो क्या मामलात हैं, आपकी ज़िंदगी के जो हवाले से आप जो कुछ भी पूछना चाहते हैं उस हवाले से इंशाल्लाह आगे लाइव कॉल्स भी जो है वो हम शामिल करेंगे, ताकि आप अपने स्टार के हवाले से पूछना चाहेंगे तो हम आपको जरूर बताएंगे। जेमस्टोन्स के हवाले से पता लग जाता है कौन से स्टार के साथ कंपैटिबल हैं और कौन से स्टार जो हैं वो बड़े सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, कौन से बड़े सख्त होते हैं, किन की जिंदगी में ज्यादा सख्तियां, किन की जिंदगी में ज्यादा नरमियां होती है। ये तमाम चीजें हम आगे इंशाल्लाह रेगुलर इसको जो है वो डिस्कस करते रहेंगे स्टार्स के हवाले से। लेकिन आज हमने क्योंकि आज की जो है वो एस्ट्रोलॉजी देखनी है कि ये वीक में और इस दिन के हवाले से जो है वो बात करेंगे कि आज जो प्लानिटरी कंडीशन क्या है सितारों की और कौन से स्टार्स अच्छे जा रहे हैं, कौन से नहीं जा रहे। मशहूर इल्मुल अदाद, माहिर इल्म फल्कियात भी हैं और साथ साथ जो है माहिर इल्म रूहानियात भी हैं, दाऊद साहब, जिन्हें आप बहुत से मॉर्निंग शोज में जो है वो देखते हैं, मुख्तलिफ चैनल्स पे बड़ी एग्जैक्ट प्रेडिक्शन जो है वो करते हैं। तो आज हमारे साथ ऑन कॉल जो है वो मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि जी कौन से सितारे अच्छे जा रहे हैं, क्या है चाल सितारों की, क्या मामलात हैं और क्या कहते हैं सितारे। अगर आप 100% नहीं तो कम से कम 40% तो इस पे बिलीव कर ही सकते हैं, क्योंकि ये प्लानिटरी कंडीशन के हिसाब से जो है वो आपको तकरीबन जो है वो गाइडलाइन जो है वो दे देते हैं कि क्या मामलात है। लेकिन एक चीज पे फोकस कर लेना कि ऐसे ही है, वो ठीक नहीं है। वो मैं जितना मैं बिलीव करती हूँ उतना मैं आपको बता रही हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम दाऊद साहब। जी वालेकुम सलाम। दाऊद साहब कैसे हैं आप, ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, ठीक है? जी अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा दाऊद साहब, क्या सिचुएशन है सितारों की, किस्मत की चाल और सितारों का हाल, क्या कहेंगे आप? ये किस्मत का हाल भी अल्लाह के हाथ में है और सितारों की चालें भी अल्लाह के हाथ होती हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि अगर हम इल्म के तौर पे एस्ट्रोलॉजी को लें, इल्मुल अदाद को लें, तो काफी चीजें जो है फायदा भी दे देती हैं। और हम बिलीव तो हर बंदे का खुदा के ऊपर ही है और खुदा के करने से सब कुछ होता है, मगर स्टार्स में इन चीजों में अल्लाह ताला ने असर रखा हुआ है। जिस तरह अब मेडिसिन कोई इंसान यूज करता है उससे आराम आ जाए, तो हम ये थोड़ी कहते हैं कि मेडिसिन से आराम आया, आराम तो अल्लाह के हुक्म से आया। इसी तरह स्टार्स की भी खासियत होती है कि अगर स्टार्स अच्छे फायदे दे रहे हैं, अच्छी चीजें पैदा कर रहे हैं बंदे की पर्सनैलिटी पे, तो वो भी अल्लाह का हुक्म तो होता है, मगर जो लोग इससे फायदा उठाते हैं वो उठाने की कोशिश करते हैं। तो दाऊद साहब चलते हैं हम अपने पहले स्टार की तरफ, जानते हैं कि आज की सिचुएशन कंडीशन जो है वो क्या है। तो मेरा ख्याल है शुरू करते हैं जी। हाँ जी, हमारा सबसे जो पहला स्टार इस वक्त है कैप्रिकॉर्न जी। ये कैप्रिकॉर्न 21 दिसंबर से 20 जनवरी से इसकी जो है वो टाइम पीरियड होता है। जो लोग 21 दिसंबर और 20 जनवरी के दरमियान में पैदा होते हैं उनका स्टार कहलाता है कैप्रिकॉर्न। और सैटर्न सियारा ज़ोहल इसके ऊपर जो है वो आता है। और इस वक्त जो इसकी पोजीशन है, इसमें इन्होंने मुश्किल करीब में हमने इस स्टार की जो हमारे पास स्टार्स आ रहे हैं इनकी 1 वीक की प्रिडिक्शन हम करेंगे और डेली की बेसिस पे भी हम इसको बता सकते हैं। तो इन्होंने थोड़ा सा मुश्किल वक्त देखा है पहले, और इन्होंने काफी जो है ना वो मंसूबे जो चलते रहे थे, जो जिनकी प्लानिंग थी या वो जो चाह रहे थे कि हम काम करें, तो उन कामों में इनको अल्लाह की तरफ से मदद मिलती हुई नजर आ रही है। और ये मदद इनकी खासकर जो है मदद जो है वो वालिदैन की दुआओं से भी और किसी की जो है वो हेल्प से भी होती हुई नजर आ रही है। और इस मदद से इनको खुशियों की तरफ लेके जाएगी। और ये जो मुश्किल वक्त है, जो इनकी प्लानिंग थी, वो प्लानिंग बेहतरी की तरफ जाएगी। और ये तो जिनके शादी के मामलात हैं या जिनके रूहानी मामलात हैं, उनमें भी इनको मदद मिलेगी। अच्छा, कैप्रिकॉर्न इस टाइम जो है वो ऐसा सितारा है कि जिसको मदद मिल सकती है अपने सारे कामों में।
जी, कैप्रिकॉर्न को मदद मिल सकती है, और प्लस ये कि अगर ये अपनी इस स्टार की पोजीशन में औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इसका 110 मर्तबा विर्द कर लें, तो इनके स्टार्स के ऊपर इस वक्त जो सूरज ग्रहण के असरात भी चल रहे हैं, स्टार्स के ऊपर आए हुए हैं, तो वो औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ने से जो है वो असर, जो नेगेटिविटी है वो खत्म होती हुई नजर आती है। बिल्कुल ठीक है। तो अगर हम नेक्स्ट स्टार की तरफ चलें तो नेक्स्ट स्टार जो है वो हमारे पास कौन सा है जिसकी प्लैनेटरी कंडीशन इस वक्त आपको जो है वो ठीक नजर आ रही है? जी, अगर हम इसके बाद नेक्स्ट स्टार लेते हैं तो वो एक्यूरियस स्टार, जो सियारा यूरेनस 20 जनवरी से 18 फरवरी तक जो है ये चलता है स्टार। तो इसके जो एक्यूरियस के स्टार के असरात हैं उनको भी हम देख लेते हैं इंशाल्लाह, और पता कर लेते हैं कि इसके क्या असरात आने वाली जिंदगी पे या आने वाले हफ्ते में क्या पड़ेंगे। ये आप साथ साथ सारा जो है वो देख रहे हैं ना? ये जी, मैं ऑन द स्पॉट सारा कुछ कर रहा हूँ। इंशाल्लाह ताला ये इसी तरह है कि अगर किसी का कोई प्रॉब्लम हो या कोई मसला हो, हम उसको लाइव उसी वक्त सारा बताएंगे कि क्या सिचुएशन चल रही है और क्या मामलात हैं। ठीक है, ये हम आगे लाइव कॉल्स का सिलसिला शुरू करेंगे ना, तो फिर इंशाल्लाह जो है वो इसमें जिसका भी जो प्रॉब्लम होगा वो फिर आपके साथ जो वो डिस्कस करेंगे हम। तो नेक्स्ट स्टार, हाँ जी आप बता रहे थे क्वेरी। हमारे पास जो नेक्स्ट स्टार है वो है एक्यूरियस। एक्यूरियस के 20 जनवरी से 18 फरवरी सियारा यूरेनस। इसे ऐसे ये जो यूरेनस के लोग हैं, ये सियारा ज़ोहल के, एक्यूरियस के लोग हैं, इनको जो है अपनी जिंदगी में जो आगे बढ़ने के लिए बड़ी शदीद किस्म की जिद्दोजहद करना पड़ी, और ये अपने आप से जंग करते रहे, अपने मामलात से, अपनी सिचुएशन से जंग करते रहे। तो बेसिकली ये बंधे हुए थे अपने हालात से, अपनी मुश्किलों से, अपनी परेशानियों में बंधे हुए थे। इनको अंदाजा नहीं था कि इन्होंने इन हालात में कैसे जाना है। तो कुदरत की तरफ से इनके दिमाग में एक विजन आया। ये विजन इनको आउट ऑफ स्टेशन भी लेके जा सकता है, आउट ऑफ कंट्री की तरफ भी ले जा सकता है, या अपने मामलात में से अपने आप को घर से बाहर भी निकाल सकता है। तो ये जो विजन है ये इनको 2-3 ऑप्शंस देगा। इन ऑप्शन से ये फायदा उठाएंगे। ये जो पीछे इनकी प्रॉब्लम चल रही थी, ये जो जज्बाती हुए थे, बल्कि लोगों को मारने के लिए दौड़े हुए थे, उनके सर पे पट्टी बंधी हुई थी, और ये सोच रहे थे कि हम, ऐसी सिचुएशन थी कि ये सोच रहे थे कि मैं अपने मामलात को कैसे बेहतर की तरफ लेके जाऊंगा, मगर ये कामयाबी की तरफ नहीं जा पा रहे थे। मगर अब की सिचुएशन में ये बेहतरी की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं। और खासकर ये बिजनेस के हसूल के लिए अगर इन्होंने कोई CV जमा करवाई हुई है या कोई अपनी जॉब्स के लिए कहीं बात की हुई है, तो इनको मैसेज आ सकता है अपनी जॉब के हवाले से, अपने मामलात के हवाले से, तो ये उसकी तरफ भी चले जाएंगे। बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट स्टार की तरफ चले तो कौन सा जो है वो इस जी, हमारे पास जो इस वक्त थर्ड स्टार है वो है पाइसिस। जी, पाइसिस जो है वो 19 फरवरी से 20 मार्च तक जो है इसका स्टार की सिचुएशन होती है, और इसका जो है सितारा नेपच्यून कहलाता है। और पाइसिस का हम देखते हैं कि ये वीक कैसा गुजरेगा और इनकी सिचुएशन कैसी जा रही है स्टार की, और इनके हालात जो है वो कैसे जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। तो नेपच्यून के लोगों के लिए जो है वो जो पीछे मामलात, पाइसिस के स्टार्स वालों के लिहाज से जो पीछे मामला चला है, इन्होंने अपनी सोचों से अपनी जिंदगी को तबाह किया हुआ था। यानी कि ये समझते थे कि हमारे जो हालात हैं शायद कभी ठीक ना हो पाए, और शायद हम जो है वो अपने मामलात में इसी तरह रहे। मगर ये वाला जो मामला है इनका, जो पीछे वाला, जिसकी वजह से इनकी बुजुर्गाना सलाहियतें भी जागती थी, बड़े मुतब्बर बनने की कोशिश करते थे, और डबल पर्सनैलिटी की भी ये सिचुएशन चलती थी। ये जो हालात चल रहे थे ये यकसर तब्दील होते हुए इनकी दुनिया को ठीक करते हुए नजर आ रहे हैं। और अब यानी कि जिस तरह के इनके खास पाइसिस वालों की बात हो रही है ना कि बेहतरी की जो है वो सिचुएशन नजर आ रही है। 19 फरवरी से 20 मार्च सियारा नेपच्यून की बात कर रहे हैं कि जो इनके हालात पहले मुश्किल की तरफ से भी देख रहे हैं ना, ये टैरो से भी। मैं एस्ट्रोलॉजी से भी बता रहा हूँ, टैरट से भी बता रहा हूँ, इल्मुल-ए-दात से भी बता रहा हूँ। जी, ये ऑनलाइन हम सारा चेक कर रहे हैं। अब ये जो है इन स्टार की जो पोजीशन चल रही है इस वक्त, तो ये जो अपनी इनकी जो अंदर ये बात पैदा हो रही थी कि शायद मेरी दुनिया में आने का मकसद कुछ नहीं है, शायद मेरे ही कामों में तमाम प्रॉब्लम चल रही है, शायद मेरी ही जिंदगी जो है पीछे जा रही है। तो ये चीज इनको, वो जिस तरह होता है कि बंदे को खुदकुशी की तरफ माइल करना, अपने आप को सरेंडर करना, मारने की तरफ लेके जाना, तो उन हालात से ये निकल पा रहे हैं। अब ये यकसर बदल जाएगा इनके हालात, इनकी दुनिया बेहतरी की तरफ चले जाएगी। अब ये जिंदगी पाइसिस तो हो गया। नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट स्टार की तरफ चलते हैं जी डॉक्टर साहब।
جی انشاءاللہ ہم اب ہمارے لیے جو ہے وہ اس وقت اچھا یہ میں ایک اور چیز بھی اسپائسز کے لیے بتا دوں کہ یہ اگر آیت کریمہ 110 مرتبہ پڑھے تو ان کے جو ہے اوپر جو اثرات ہیں روحانی طور پہ جو ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں یہ بھی ٹھیک ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو 110 مرتبہ آیت کریمہ 7 دن کی پڑھائی کر لیں عشاء کے بعد. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. داؤد صاحب یہ بھی بتا دیں کہ کون سے ایسے سٹارز ہیں جن کی ابھی پلانیٹری کنڈیشن کچھ اچھی نظر نہیں آ رہی, جاب کے حوالے سے, شادی کے حوالے سے یا اوور آل بزنس کے حوالے سے اچھی نظر نہیں آ رہی, ان کا بھی ذرا نشاندہی کر دیں ان سٹارز کی شارٹ کر کے, اور ساتھ ان کو بتا بھی دیں کہ وہ صدقات کیا کریں. جی جی ایسے ہی ہے. ہمارے پاس جو ہے نیکسٹ سٹار ہے وہ ایریز ہے. ایریز 21 مارچ سے اپریل 19 اپریل جو سیارہ مریخ بنتا ہے اس کا. یہ سیارہ مریخ والوں نے اپنی جو ان کے حالات چاہ رہے تھے ان کو بڑی جلدی سے تبدیل کیا ہے, اور یہ جو جلدی سے تبدیل ہوئے ہیں ان کے حالات, یہ ان کی جو ہے زندگی میں نئی تبدیلیاں لے کے آ رہے ہیں. اور اس میں سے خاص کر ان کی پارٹنرشپ جو بنتی نظر آ رہی ہے, جو بزرگوں کی طرف سے یا کوئی لوگوں کی طرف سے ان کی جو پارٹنرشپ چلے گی, اس پارٹنرشپ سے یہ فائدہ اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اس سچویشن میں ان کو جو ہے وہ ان کے حالات تبدیل ہو جائیں گے. اور یہ حالات جو ہے پہلے تبدیل نہیں تھے, یہ مشکل میں تھے, پریشان تھے, برڈن تھا, کاموں کا برڈن تھا, اور کچھ سورج گرہن کے بھی ان کے اوپر جو ہے افیکٹ آ رہے تھے. مگر یہ ہے کہ اب کی پوزیشن میں یہ جو انہوں نے پیچھے کیا ہوا ہے اپنے معاملات کو گھریلو زندگی کے لیے اپنی اسٹرگل کی ہوئی ہے, اس اسٹرگل کا جو ہے وہ بینیفٹ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ جو ایریز والے ہیں, اور ایریز والے اگر جو ہے فابی الہی ربی کو تقریباً 41 ٹائم عشاء کے وقت پڑھ لیں تو ان کے معاملات میں جو مشکل ہے یا پریشانی ہے وہ کافی حد تک بہتری کی طرف جو ہے وہ ہو جائے گی, اور کافی معاملات بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور ان کو کوئی اچھی نیوز بھی آ سکتی ہے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے معاملات میں بہتری کر دیں گے اگر یہ ورد کریں, یہ پڑھائی کر دیں, اور اگر کوشش کریں پڑھنے کے بعد ہاتھوں پہ پھونک مار کے چہرے کے اوپر بھی پھیر لیں ہاتھ, تو وہ ان کے سٹارز کا جو اثر جو چہرے پہ آیا ہوتا ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. زبردست. جی جی نیکسٹ کی طرف چلتے ہیں. جی ہاں جی, ہمارے پاس جو نیکسٹ سٹار ہے وہ ہے ٹورس. جی یہ 20 اپریل سے 20 مئی تک ہے. اس کا سیارہ زہرہ وینس. یہ جو وینس ہے یہ پیار اور محبت کی دلالت کرتا ہے. آپ لوگوں کو جو گھر میں سے خوشیاں روٹ گئی تھیں آپ کے لیے, جو آپ کے معاملات زندگی سے دور ہوتے جا رہے تھے, جن خوشیوں کی آپ کو گھر سے تلاش تھی, وہ خوشیاں آپ کو واپس لوٹیں گی. وہ خوشیاں آپ کو آپ کے پیرنٹس کی طرف سے بھی واپس لوٹ آئیں گی, اور آپ کے جو احباب ہیں جن سے آپ محبت کرتے تھے یا محبت آپ کی پیچھے ہٹ گئی تھی, تو وہ محبت واپس لوٹتی ہوئی نظر آتی ہے. اور یہ بڑی تیزی کے ساتھ ہوگا. اور خاص کر یہ کہ ٹورس والے اگر کسی سے جو ہے انگیجمنٹ تھی اور وہ انگیجمنٹ نہیں چل رہی تھی, یا جن سے شادی کرنا چاہتے تھے وہ شادیاں دور ہو رہی تھی, تو وہ دوبارہ ٹوٹے ہوئے رشتے جڑیں گے. اور اس کے لیے یہ ہے کہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 119 دفعہ اگر عشاء کے بعد پڑھتے ہیں تو ان کے جو معاملات ہیں زیادہ جلدی کے ساتھ جو ہے وہ ٹھیک ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اور ٹورس کا کوئی پریشانی والا معاملہ نہیں ہے, ان کے حالات ان کے جلدی سے بدلیں گے, اور ان کے معاملات میں اللہ کی مدد نظر آتی ہے. خاص کر یہ جو لوگوں سے محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں, اس کا جو ہے وہ پھل ان کو ملتا ہوا نظر آتا ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ جی نیکسٹ سٹار کی طرف چلتے ہیں. جی ہمارے پاس جو نیکسٹ سٹار ہے وہ ہے جیمنائی. جی جیمنائی دیکھیں جی, جیمنائی کا لیے سب سے یہ ہے کہ یہ 21 مئی سے 20 جون تک, اور اس کا جو ہے وہ مرکری کہلاتا ہے سیارہ. اور یہ مرکری پارا یعنی کہ جو ان کی زندگی گزری ہے, اب اس زندگی میں ایک وزڈم آ گیا ہے, حوصلہ آ گیا ہے, اور ایک سرج آ گئی ہے کہ میں اپنی زندگی کو بدل سکتا ہوں یا بدل سکتی ہوں. اس حوصلے سے, اس ہمت سے, اس اسٹرینتھ سے یہ اپنی زندگی کا آغاز کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور یہ جو زندگی کا آغاز ہے یہ ان کی زندگی جو ڈوبی ہوئی تھی یا ان کے حالات جو خراب تھے اس کو بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے.
اور یہ خود محسوس کریں گے کہ ہم نے جو زندگی میں اپنے معاملات میں کوشش کرتے تھے ان میں جو کامیابی نہیں ملتی تھی، اب ہم اپنے اندر کی طاقت سے، اپنی روحانی طاقت سے، اپنے وزڈم سے، اپنی قرض سے اپنی زندگی کو بدل دیں گے. یہ بدلنے کے لیے نکلیں گے، اور یہ جو بدلنے کے لیے نکلیں گے تو اللہ کی بھرپور مدد بھی آ رہی ہے ان کے ساتھ، اور یہ یکسر ان کے جو بھی حالات ہیں وہ چینج ہو جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. چلیں اچھی بات ہے. ان کو پڑھنے کے لیے کچھ بتائیں گے؟ ہاں جی، یہ پڑھ سکتے ہیں جی، سورہ اخلاص پڑھیں. 41 ٹائم پڑھیں سورہ اخلاص پڑھنے سے ان کے جو معاملات جو سپیڈ سے یہ چینج کرنا چاہتے ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور اس کے بعد اللہ سے دعا کریں اور اپنے معاملات کے لیے اللہ کے اوپر بھروسہ رکھیں. کرنے والی ذات یہ جی عشاء کے بعد پڑھیں، عشاء کے بعد پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد دعا ضرور کریں اور کوشش کریں، کیونکہ یہ ہم سٹاف کے لیے پڑھ رہے ہیں. کوشش کریں پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں کے اوپر پھونک مار کر اپنے چہرے اور جسم پہ ضرور ماریں، کیونکہ جو سٹارز کا جو نیگیٹو اثر ہے، جو نیگیٹیوٹی ہے وہ اس سے ظاہر ہوگی. اس کے علاوہ کوئی صدقہ خیرات بھی دیا جا سکتا ہے پڑھنے کے علاوہ بھی. کئی سٹارز کے صدقہ خیرات ہوتے ہیں، کئی سٹارز کے مختلف اثرات ہوتے ہیں جن کو انہیں آپ کوئی صدقہ بتائیں گے؟ نہیں، اس کے لیے تو ابھی تو پڑھائی آ رہی ہے، ابھی تو پڑھائی کریں. تو جس کے لیے کوئی صدقے کی بات آئے گی وہ بھی ہم بتائیں گے کہ وہ کون سا صدقہ کر سکتے ہیں اور اس سے اپنے معاملات کو کیسے بہتری کی طرف لے جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے داؤد صاحب. آج کے لیے ہم جو ہے وہ اتنے سٹارز کا ہی بتائیں گے، کیونکہ سارے سٹارز تو اپنی جو تھوڑے بہت باقی رہ گئے ہیں وہ ہم پھر کل جو ہے وہ اس کو پروگرام میں ٹوڈے راک میں جو ہے وہ اس کو حصہ بنا لیں گے، تاکہ مزید جو لوگ رہ گئے ہیں ان کے سٹار کو ہم کل بتا دیں، کیونکہ ہم پورا ویکلی جو ہے وہ آپ کو بتا رہے. تو کل بھی ہم جو ہے وہ تھوڑا سا آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیں گے. ہم نے جو آج ہے وہ ہم نے 6 سٹارز کا بتایا، پہلے 6 سٹارز کے بارے میں بتایا ہے. کل ہم جو کینسر، لیو، ورگو، لیبرا، اسکارپیو اور سیکیٹیریس کے بارے میں بتائیں گے. اور دوسرا یہ کہ نبیہ ایک بڑی مزیدار بات ہے کہ میں نے نا یوٹیوب پہ داؤد کے نام سے چینل بھی بنایا ہے جس کے اوپر یہی سٹارز کی ساری پوزیشن بتائی ہوتی ہے، مگر کیونکہ ہم اپنے ناظرین کو لائیو بھی ہیلپ کریں گے اور فری آف کاسٹ ہیلپ کریں گے. اور جس نے کوئی سٹار پوچھنا ہو، کوئی ستارہ پوچھنا ہو، کوئی اپنا مسئلہ پوچھنا ہے، روحانی مسئلہ پوچھنا، وہ ہم لائیو لوگوں کے لیے فری آف کاسٹ. بہت شکریہ داؤد صاحب آپ کا کہ آپ نے جو ہے وہ پروگرام میں وقت دیا. آج ہم نے 6 سٹار کے حوالے سے آپ کو بتایا، نہ صرف بتایا بلکہ آپ کی پلانیٹری کنڈیشن کے حوالے سے جو ستاروں کی چال ہے اس حوالے سے آپ کو بتایا بھی، اور ساتھ میں یہ سمجھایا بھی کہ کیا پڑھنا ہے تو کس سے آپ کے راستے جو ہے وہ آسان ہو جائیں گے. کیونکہ کافی دفعہ جو یہ ستارے ہوتے ہیں ان کی جو چال ہے وہ الٹ اس طرح سے جاتی ہے، کیونکہ جو کنڈیشن ہوتی ہے، کہتے ہیں نا کہ کوئی ایک حصہ جو ہے وہ بلیک سپاٹ کی طرف ہوتا ہے، کوئی جو ہے وہ لائٹنگ میں ہوتا ہے. تو ہر سٹار جو ہے وہ اپنی کنڈیشن چینج کرتا رہتا ہے. اسی لیے جب ہم اللہ سے مدد مانگیں گے اور اللہ کی کتاب سے مدد مانگیں گے، قرآن پاک سے مدد مانگیں گے، تو انشاءاللہ معاملات سب چیزیں جو ہے وہ آسان ہوتی چلی جائیں گی. ستارے سیارے سب اللہ کے کنٹرول میں ہیں، انسان سب چیزیں قسمت کا کھیل جو ہے وہ صرف جو ہے وہ دعا میں جو ہے وہ میں سمجھتی ہوں کہ ہے. جب آپ دعا کرتے ہیں اپنے لیے تو آپ کے راستے آسان ہو جاتے ہیں. اسی کے ساتھ بریک لیں گے. بریک کے فوری بعد جب آپ سے ملتے ہیں تو ٹوڈے گیسٹ سیگمنٹ میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. میں نے آپ سے کہا تھا کہ مشیر صحت کو آج آن کال لیں گے، کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو آن کال لے لیں، بڑے بیزی پرسن ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم جو ان سے آن کال لیں اور پوچھیں کہ کرونا کی صورتحال کے حوالے سے جناب آپ اپڈیٹس ذرا بتا دیں. سارے ہم مل کر جو ہے وہ حکومت کو ذمہ دار ٹھہراتے رہتے ہیں، لیکن حکومت کی بھی کچھ تکلیف اور پریشانیاں ہوں گی. ذرا مشیر صحت سے سن لیتے ہیں کہ کیا معاملات ہیں، کیا حالات ہیں، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان کو کچھ اپنی بھی سنا دیتے ہیں، کچھ تجاویز پیش کرتے ہیں ان کے ساتھ. تو اسی کے ساتھ ایک بریک لیتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا، دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ٹوڈے.